उसके अलावा ऊपर जो चीजें पड़ी हैं उसमें एक रिमोट साथ दिया है आपको। अभी रिमोट की आपको जरूरत नहीं है, बच्चा बड़ा होगा तब इस्तेमाल कर सकता है, फिलहाल अभी इसकी जरूरत नहीं है आपको। ये साथ इजाफी चीज आपको एक रिमोट दी हुई है। دې کې دا یو ډبې راځي چې په هغې کې ریموټ دی. دا ریموټ چې کوم دی دا بیا چې کله ماشوم غټ شي او په خپل هغه پوه شي نو هغه په دې باندې د دې اواز تیزولی او کمولی شي څنګه چې تاسو موبایل کې کوئ. فی الحال د دې ضرورت نشته، د دې اواز زیاتول کمول به تاسو ته دا اداره کوي تر څو پورې چې ماشوم ورکوټی دی. ऊपर वाली चीजें पूरी हो गई, मैं बाकी दूसरी तान लगाऊं। دا لاندې والا چې کوم ډبې د پاسه سر پروت پای کې دا شپږ دغه نو هغه موږ تاسو ته وښود. اوس لاندې ډبې چې دا سر اوچت کې لاندې دې کې نورې پیکټې پرتې دي کې چې څه دي هغه تاسو سره شیر کوو. अब आगे चार्जर की तरफ आए, बैटरी चार्ज कैसे करनी है। चार्जर को खोलें, आगे इसमें ये चार्जर पड़ा हुआ है, ये चार्जर है इसका बैटरी का। जिस तरह अभी प्रोसेसर को हमने बैटरी लगाई थी साइड पर करके घुमाया था, सेम इसी तरह चार्जर पे भी वही चीज बनी हुई है, गोल दायरा बना हुआ है, उसके ऊपर बैटरी साइड पे करके इसको घुमाएंगे, बैटरी चार्जर पे लग जाएगी। څنګه چې موږ دا بیټري په چارجر باندې لګوله په دغه باندې ډیوایس باندې پروسیسر باندې او مکه طریقې دا او ما غشان دلته جوړ دی لکه هغه ټایم زما لاس کې دلته پروسیسر او دلته بیټري وا هم سیم هغه چې تاسو چارج کړه دا هم داسې کوم دغه کې دا بخپل کینو چې تاوي کې دا ولګېدو چې بیا لر کوي دا به داسې واپس تاو کې او چې داسې کې نو دا کولاو شو. هم سیم د چارجر چې څنګه طریقه دا د پروسیسر طریقه دا چارجر هم هغه طریقه دا. इसी के नीचे दो चार्जर के नीचे इसकी केबल भी पड़ी हुई है, डब्बे के एक तरफ चार्जर है एक तरफ केबल है, नीचे ये डब्बा निकालेंगे इसमें केबल पड़ी हुई है, इसकी तार पड़ी हुई है। यही पे इसके आगे जगह बनी है, दो तरफ बैटरी है, दो बैटरियां भी लग सकती हैं इकट्ठी चार्जिंग पे। एक तरफ केबल की जगह बनी हुई है, जैसे एंड्रॉइड की केबल नहीं मोबाइल की केबल होती है उस तरह की केबल है, उसको यहाँ पे केबल पे लगाएंगे, ये केबल साथ लग गई है और ये दूसरी साइड आगे इसके पावर वाले पे स्विच पे लग जाएगी। څنګه چې تاسو موبایل چارج کوئ همداسې د دې چارجینګ دپاره دا کیبل دی. دا کیبل داسې دی څنګه چې موبایل کې کیبل ورکوي دا تاسو ته ګوره دوه سلور خانې دي. دا دوه سلور ځایونه چې دا د بیټرۍ چارج کولو دپاره دي. تاسو ایټ ا ټایم دواړه بیټرۍ هم چارج کولی شئ خو چونکې ما درته ویلي چې ضرورت نشته نو یو چارج کوئ هغه استعمالوئ. دا چارجر به همداسې ورکوئ که دا الټۍ نه به ورځي څنګه چې موبایل کې نه ورځي. دا به داسې پلګ کې او دا بله حصه چې کوم دا دې سره به اډاپټر لګي اډاپټر ته ښایي چې څنګه به استعمالوئ. आगे इसका डॉक्टर ये है, बैग के अंदर डॉक्टर पड़ा है, इसके अंदर नहीं बैग के अंदर पड़ा हुआ है। बैग खोल रहे हैं आपने, इसके अंदर ये डॉक्टर पूरा पड़ा हुआ है। डॉक्टर के आगे स्विच 4 किस्म के दिए हुए हैं, ये देखिए आगे सामने बने भी हुए हैं, अंदर भी पड़े हुए हैं, मैं दिखा देता हूँ। आपने स्विच जो आपके पास स्विच अवेलेबल है, 2 वाला स्विच 3 वाला स्विच, अभी मैंने 2 वाला निकाला है, ये बाकी दूसरे भी पड़े हैं, आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेन आप एक खोलें या दूसरा लगाना है तो दूसरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको खोल लें, दोनों को एक 2 स्विच निकालें और ये डॉक्टर निकालें। इसको साइड देख रहे हैं इसकी, ये पीछे से जिस तरह बना हुआ है उस तरह ऊपर लगाना है। ऊपर रख के इसको नीचे को करेंगे, चार्जर पे लग गया है। आगे ये केबल को यहाँ पे लगा देना है पीछे जहाँ पे यूएसबी नहीं लग रही हुई, इसके साथ लगाएंगे, इस स्विच पे लग गया। ये पूरा सेट बन गया, पूरा चार्जर एक बन गया। इसको आप एक दफा बना ले, रोज उतारने की जरूरत नहीं है। ये पूरा चार्जर बन गया, इसको स्विच पे लगाएंगे, इधर बैटरी लगाएंगे, चार्ज हो जाएगा। अभी अलग अलग दी है, आप इकट्ठी करके एक दफा बना लें, चार्जर बन गया। څنګه چې ما تاسو ته ویلي چې دې سره بیا اډاپټر لګي نو دا هغه اډاپټر دی خو دې کې دا سوچونه چې کوم دي نو دا ورکې مختلف راغلي دي. د خپل والم شته بعض خلکو سره پلګ بل شانتي به کور کې نو دا هغې ټولو ایسې دې سره راغلي دي. دا دې باندې کېناستو څنګه چې کور کې تاسو چارجر وي دغه وي موبایل لګوئ نو هماغه پروسیجر د دې دی خو دا به الټه نه لګي. دا چې خپل ځای ته راشي مکه د موبایل شانتي سیسټم دی او دا چې تاسو یو ځل جوړ کې بار بار جوړولو ضرورت نشته. स्विच को इसके ऊपर लगाना है, कहीं जो पावर है जनरेटर वगैरह पे ना लगाएं, जहाँ वोल्टेज बहुत ज्यादा हाई होता है या फिर जहाँ पे खतरा है कि चार्जर खराब हो सकता है। ये आम चार्जर की तरह जैसे मोबाइल का चार्जर होता है वैसे ये है, उसकी हिफाजत करते हैं, इसकी भी करनी है। ये कोई खास चीज नहीं चार्जर कि इसके लिए कुछ स्पेशल चीज चाहिए, ये भी इसको करंट चाहिए बस, जैसे आम मोबाइल को चार्ज करने के लिए चाहिए होता है। ये लीड पे मिल रहा है, ये चार्जर लग गया। अब आगे हमने बैटरी जैसे बताया मैं तरीका आपको बोल रहा था, उसकी साइड देख के पहले वाली साइड देख के उसके मुताबिक लगाना है। ये लग गई बैटरी,
आप देखें जैसे मैं चार्जिंग पे लगाया है सब्ज बत्ती जल रही है, इसकी सब्ज बत्ती जगमगा रही है, ब्लिंक कर रही है। ब्लिंक कर रही मतलब बैटरी चार्ज हो रही है। बैटरी सब्ज होनी चाहिए, सब्ज के अलावा बैटरी कोई ना हो। अगर कोई और बैटरी आपने उनसे रब्ता करना है, मसला आ रहा है मतलब बैटरी में, सब्ज है मतलब बैटरी अभी सब्ज ब्लिंक हो रही है, जगमगा रही मतलब बैटरी चार्ज हो रही है। जब ये ब्लिंक करना जगमगाना बंद हो जाएगी मतलब सब्ज लाइट मुश्किल हो जाएगी, मतलब बैटरी फुल चार्ज हो गई है। अभी सब्ज लाइट जगमगा रही है, ब्लिंक कर रही मतलब बैटरी चार्ज हो रही है। और ये लाइट सब्ज होनी चाहिए, बैटरी चार्ज हो रही है, मुश्किल हो जाएगी बैटरी चार्ज हो जाएगी। 2 से 3 घंटे में मुमकिन बैटरी चार्ज हो जाती है। څنګه چې ما تاسو ته وی چې دا اډاپټر دی، څنګه چې د موبایل اډاپټر تاسو بجلی کې لګوي دا مادل ته لګو، خو خیال به ساتئ چې جنریټر او داسې بجلی چې کم تاسو ریګولیټر یا دغه سټیبلایزر استعمالوي چې کې فلکچویشن نه بجلی زیاته کم نه، ډېر احتیاط پکوي څنګه چې د موبایل د چارجر کوي. دا غتار مونږ دلته لګولو، دا مکه بیټری دا د دې تر طریقه مونږ تاسو ته خولې ده. دا داسې شوه، دا مې داسې کړه چې داسې شوه. دې کې ګوره دا شین بلب آن شو او دا بلیږي او مړ کېږي، پړکارې کوي. کله چې د دې پړکارې ختم شي او دا بلیدل او مړ کېدل ختم کی او په یو ځای ودرېږي، د هغې مطلب دا دی چې ستاسو بیټري پوره چارج شوه. دا رنګ په بدل شي نو د هغې په صورت کې به داسې کوئ چې تاسو به زموږ د آفس سره رابطه کوئ. کیدای شي دې کې څه خرابي راغلي یا بل څه مسلې، تاسو راتلی نه شئ، د هغې ویډیو کور کې جوړه کړئ، زموږ چې کوم کوارډینیټر ده د هغې په نمبر سینډ کړئ، تاسو ته به د هغې فیډبیک میلاو شي.